साइंस यू आर बीइंग यूज्ड बट यू स्टिल कॉल इट लव। देखो भाई, ऊपर वाले ने ना तुम्हारे अंदर बाय डिफॉल्ट सेटिंग डाल के रखी है कि भाई तेरे को ना समझ आ जाता है कौन इंसान कैसा है, ये गलत है या सही है। जब तुम किसी के साथ होते हो ना, तेरे को जब अंदर ही अंदर लगा रहता है कि यार ये सही नहीं है, ये छोड़ देगा, अंदर ही अंदर मतलब तुम्हें ना गंदी फीलिंग आ जाती है, भाई ये सही नहीं है यार, मतलब देखो उसको खोने का डर रहता है, सही बोलूँ तो ऐसा होता है ना। फिर भी तो क्या करता है, एक होप लगाया रहता है कि यार बदल जाएगा, बदल जाएगा, बदल जाएगा, बदल जाएगा। होप क्यों लगाते हो? और अब होप तुम लोग इसलिए लगाते हो क्योंकि तुम्हें जो 2-2 3-3 मिनट की जो टॉक्स होती हैं तुम्हारे, जो बहुत अच्छी होती हैं, फ्लर्टी होती हैं और बहुत प्यारी टॉक होती हैं, जिसमें वो सामने वाला कमीना इंसान भी तुमसे बहुत अच्छे से बात करता है, तो तुम है ना उसको प्यार समझ लेते हो और तुम बस एक होप लगा के होल्ड कर लेते हो चीज़ों को कि बस चलने दे, चलने दे, चलने दे, वो बदल जाएगा, बदल जाएगा, बदल जाएगा। पर ऐसा कुछ होता नहीं है। तो यही एक साइन है कि भाई तेरे को अंदर से समझ आ गया है, जा तेरे को अपनी गट फीलिंग आ गई है कि भाई ये नहीं है सही, चले चले जाएगा छोड़ के, माइंड गेम्स खेल रहा है ये, और कुछ नहीं है। तो समझ जाओ भाई, ये एक साइन है कि भाई तुम एक तिगड़म में फंस रहे हो जो कि ख़त्म होनी ही है एक दिन। दूसरे साइन की बार बात करते हैं। देखो भाई, अगर तुम्हें ये समझ आ रहा है कि वो इंसान ना तुम्हें तभी बात कर रहा है जब उसका मन कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल भाई रात में सबका मन करता है बात करने का, रात को हर कोई मतलब हर किसी इंसान को रात में एक पार्टनर चाहिए रहता है कि भाई मैं उससे बात करूँ। वो दिन भर से इंसान गायब है, गायब है, गायब है, रात में तुमसे बात कर रहा है, तुम लोग पूरी पूरी रात बात कर रहे हो, दिन भर में कुछ बात ही नहीं हो रही है तुम लोग की। क्या इसका मतलब है कि भाई तेरा बन रहा है पागल भाई, समझ रहे हो? और एक चीज़ ये समझो कि जब तुम आगे से खुद ही टेक्स्ट, आगे से खुद ही कॉल्स, आगे से सारी चीज़ें खुद ही कर रहा रहता है ना जब, तो ये भी एक साइन है कि भाई तू एक तिगड़ा में फंसा पड़ा हुआ है जो कि ख़त्म होनी ही है एक दिन। तू उसको रोक नहीं सकता, तेरे हाथ में नहीं है वो। जब इंसान को अंदर से उसके इंट्यूशन से ये फीलिंग आ जाती है, उसको अंदर ही अंदर समझ आ जाता है भाई ये नहीं है, तू नहीं कर रहा रहता ना जब उसके साथ सिक्योर फील, देखो नहीं उसके साथ सुकून मिलता, तेरे दिमाग सुकून नहीं ले पाता ना, तो और एक और साइन ले लो भाई मेरे से, तुम लोग अच्छी एडवाइस दे रही हूँ मैं तुम लोगों को, बच जाओगे तुम किसी एक तिगड़म में फंसने से। वो ये है कि जब तो उस इंसान के साथ होता है ना, तो तेरे को ऐसा लगता है कि यार मैं अच्छा नहीं दिख रहा हूँ, तेरे को मेरे में कुछ कमी है, मैं अच्छा नहीं दिख रहा हूँ, मेरा फेस ख़राब है, मेरे हेयर्स ख़राब है, मेरी नोज़ ख़राब है, मतलब ये सब जब सोच रहे होते हो, इनसिक्योर हो जाते हो तुम खुद ही से। तुम समझ जाओ भाई, वो इंसान तेरे को वैसे तो कभी एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, मतलब तू ये जो इनसिक्योरिटी फील कर रहा है तो इसलिए तो फील कर रहा है कि वो इंसान तेरे को तेरी कमियां बहुत बता रहा है, जो कि अच्छी बात भी है कमी बताना, पर बात ऐसी है कि लव में क्या कमी भाई, लव जब तुम किसी इंसान से प्यार कर रहे हो तो वो तेरी कमियों के साथ तेरे को एक्सेप्ट करता है, तेरे को बेइज्जत नहीं करता है, तेरे को दूसरों से कंपेयर नहीं करता है कि ये वैसा है तो वो वैसा है तो तू ऐसा नहीं है। ये जब हो रहा है ना तो ऐसा नहीं, एक साइन ही है तुम्हें गलत इंसान के साथ फंसे पड़े हो। वो कोई भी हो सकता है, फिर कोई लड़के तुम्हें फंसा रही हो, लड़का तुम्हें फंसा रहा हो, दोस्त में भी हो सकता है भाई, है ना। जब गलत इंसान के साथ रहते हो ना तो साइन तुम्हें ये भी मिलता है कि भाई तू ही एफर्ट्स लगा रहा है, बस तू ही पूरा लगा दे रहा है, अपना निचोड़ दे रहा है तेरी एनर्जी को पूरा, उसी में ड्रेन हो गया तू, खाना नहीं चल रहा तेरे से, तो पगला गया है। ये एक ऐसा साइन है कि बहुत बड़ा साइन है ये। जब तुम किसी के पीछे इतना पागल हो गए हो, मतलब तुम उससे प्यार में हो, तुम बहुत पागल हो गए हो, ठीक है। अरे भाई, तू सोच रहा है वो तेरे से प्यार कर रहा है, वो तेरे से प्यार कर रहा है तो तेरे को कुत्ते जैसे दौड़ाएगा क्या वो तेरे पीछे? हाँ, नहीं ना, कुत्ते जैसे दौड़ाएगा क्या? नहीं, तेरी केयर करेगा, वो रखेगा तेरे को ढंग से, तेरे को बुरा नहीं लगे, तेरे दिमाग में कोई हलचल नहीं मची रहा है कि दिमाग जो ओवर थिंकिंग करते रहते हो ना रिलेशनशिप में रहेगा, छोड़ देगा, छोड़ देगी, ये वो ये वो, ये नहीं होता तुम्हें करेक्ट इंसान के साथ फील। अगर ये फील हो रहा है तो छोड़ दो भाई, क्योंकि ये चीज़ ऐसी है, तुम नहीं छोड़ोगे, पकड़े रहो, तुम होप में रहो, अपने आप चीज़ें छूट जाएंगी, अपने आप। तुम एक दिन तुम्हारी ऐसी सटकेगी कि तुम छोड़ दोगे उसको, या फिर ऊपर वाला वही तुम्हें छोड़ दे के चले जाएगा, फिर तुम क्या पैरों में जाके तो उसको वो नहीं करोगे भाई, है ना। यही बात है कि कुछ चीज़ों को एक्सेप्ट कर लिया करो कि यार है पूरी, यार क्या है कि होप भाई, काहे की होप भाई। जब कोई इंसान तेरे को पता है दिल में, तेरे को समझ आ गया है
یہ خراب ہے. تو ہوپ کیوں لگانا؟ ارے بھائی ہوتی ہے کچھ چیزیں بری، ایکسیپٹ کرنا. ہاں ہے برا، آپ کیا ہو، کیا کریں گے، آپ کیا کریں گے؟ چھوڑ دو بھائی، چھوڑ دو نا. ہے گندا تو چھوڑ دے. کیوں تو پاگل کتے جیسے دوڑ رہا ہے کسی کے پیچھے؟ تیری بھی تو لائف ہے. ارے تیری بھی تو ہے، تو خوش رہنا چاہتا ہے نا. مت سوچا کرو بھائی. کوئی انسان سے پیار کی بھیک مانگنا سے بڑا چوتیاپا میں نے کبھی نہیں دیکھا ہے. کیونکہ پیار کبھی بھیک میں نہیں مانگا جاتا، پیار مانگا نہیں جاتا بھائی میرے. پیار فیل کیا جاتا ہے بھائی. کنیکشن ہوتا ہے جو کہ بنتا ہے اپنے آپ. جب دو انسان صحیح رہتے ہیں نا تو بنتے ہیں اپنے آپ، اور جب نہیں رہتے تو نہیں فیل ہوتا ہے. پھر وہ تگڑا ہے وہ، پھر کیا سچویشن شپ بول لو بھائی. ایسی چیزیں ہوتی ہیں پھر وہ. اور سب سے اچھی چیز بھائی، تمہیں کسی سے بات کرنا اپوزٹ جینڈر سے، ارے دوستی رکھ، بس دوستی رکھ لیں. اگر کنیکشن فیل ہو نا تب تم وہ چیزیں کرو. اور ایک چیز اور بتاتی ہوں، بہت اچھی چیز یاد آئی. ایک سین یہ بھی سمجھنا کہ بھائی جب تجھے کوئی انسان پسند ہے اور وہ انسان پروسیس کرنے دو، اور وہ انسان تب تک ہی پسند کرتا ہے جب تک وہ اس کو ملے نہیں. ایک بار کے جب انسان اس کو مل جاتا ہے نا تو انسان خود ہی بور ہو کے دور ہو جاتا ہے. ہر انسان کو چیز کرنا اچھا لگتا ہے. سچ بتا رہی ہوں، انٹرنیٹ پہ بہت بولتے ہو ڈونٹ چیز اٹریکٹ، ڈونٹ چیز اٹریکٹ. ہر انسان چیز کرتا ہے. ہر انسان کو ویسا انسان پسند آتا ہے جو کہ بھاؤ کھاتا ہے، یہ ساری چیزیں کھاتا ہے. کیونکہ بھائی سیدھی سچی چیزیں کس کو اچھی لگیں گی؟ مفت کی چیزوں کی قدر کرتے ہو کیا تم؟ نہیں کرتے نا. تمہیں ایسی چیز اچھی لگتی ہے جو بہت بھاؤ کھا رہا ہے، ساری چیزیں کر رہا ہے. ایک بار کے لیے جب تم انسان ملا تو اسے قدر نہیں کرتے ہو. اور پتہ ہے بات کیا ہے؟ یہ پیار ہے ہی نہیں. جب تو کسی کے پیچھے بھاگ رہا ہے اور تیرے کو انسان مل گیا تو اسے قدر ہی نہیں نا اس کی. تو پاگل تھا. تیرے کو وہ کیاس مچ رہا ہے نا، جو کلیش ہو رہا ہے کہ بھائی میرا ہو جاؤ، میری ہو جاؤ، یہ وہ تمہیں اسی میں مزہ آ رہا ہے بس. اور انسان اپنی لائف میں ابھی بہت زیادہ فری ہے بھائی، کہ اس کو یہی تگڑم میں پھنسے رہنے میں بہت مزہ آتا ہے بس. یہ سب سائنس نوٹس ہو گئے نا تو بھائی نکل لینا وقت آنے سے پہلے. اوپر والا خود نکلوا دے گا نہیں تو، جو کہ اچھی بات ہے. وہ یونیورس نا تیرے کو بار بار سائنس دیتا ہے کہ یہ ہے کمینہ. تو اگنور کرتا ہے، اگنور. تو سوچتا ہے ارے اتنی اچھی بات چل رہی ہے، کل اور ہوگی اچھی، کل تو کلیش ہو گیا، پھر پرسوں اچھی ہو جائے گی، پرسوں بہت اچھی بات ہو گئی، پھر نرسوں کلیش. تم کو سائنس مل رہا ہے. تم لیتے ہی نہیں سائنس پر. تم سمجھتے نہیں ان کا اشارہ، پھنس جاتے ہو گندے لوپ میں. یہ چیز ایسی ہے بھائی تمہیں بہت اچھی لگے گی. بھائی فلرٹ ہو رہا ہے، سب چیزیں روسٹنگ چل رہی، بہت اچھی فیلنگ بنتی، گانے بج رہے ہیں، بہت اچھا لگ رہا ہے. دنیا جنت دکھ جاتی ہے تمہیں 2 منٹ کی. پر ایسا ہوتا ہے میرے بھائی کہ ہے نا، یہ 2 منٹ کے چکر میں نا تو تیرے کو شاید 2 سال کا ٹراما دے دے، 2 سال تک دماغ میں وہ مچی رہے. تو گھسو دیکھ کے بھائی، دیکھ کے کرو چیزیں. اور اتنی دم رکھو کہ اپنے آپ کو سدھار لو. اتنی دم رکھو جب گھس رہے ہو نا، گھسنے کے دم ہے نا تمہیں، مطلب ریلیشن شپ میں آنے کے دم ہے نا، تو یہ دم بھی رکھو کہ تم وہاں سے چلے بھی جاؤ تو خود کو سیف کر لے. کیونکہ یہاں کوئی مائی کا لال نہیں آ رہا تیرے کو بچانے کے لیے کسی ٹراما سے، نہ کسی چیز سے. تیری دقت تیرے حوالے ہے بس. تو کسی چیز میں گھس رہا ہے تو ہی اس سے نکل پائے گا، اور کوئی تیرے کو آ کے کوئی نہیں نکالنے والا ہے. ٹھیک ہے، یہی آج کی ویڈیو تھی. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. دھیان رکھو.